अस्सलाम वालेकुम। नई कॉल के साथ मैं आपके साथ हूँ खालिद सैफुद्दीन। 14 जनवरी 2021 के लिए हम बात करेंगे, KC 100 इंडेक्स को डिस्कस करेंगे। सब में पहले आज का सेशन, अल्हम्दुलिल्लाह एक और सेशन जो है जिसने टारगेट अचीव किया और मार्केट ने 46,328 का जो टारगेट है क्लोजली अचीव किया, 46,314 का हाई बनाया। अगर हम स्टार्टअप देखें इंडेक्स का तो मार्केट का आगाज़ 46,195 के ऊपर हुआ और उसके बाद ये भी यहाँ पर गौरतलब बात है कि ये चौथा मुसलसल सेशन था जिसका आगाज़ एक्साइटिंग के साथ हुआ है। गैप ओपनिंग स्टार्ट कहते हैं इसको टेक्निकली, और अगर मुसलसल नॉर्थ बाउंड मूव देखें हम तो ये 11वां सेशन है जो नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा है। आज के सेशन में जो पहला मिनट था उसने जो एग्जॉस्शन की पॉसिबिलिटी थी उसको वाइप ऑफ कर दिया क्योंकि आपको बताया गया था कि बुल्स का कंफर्ट जोन 46,133 के ऊपर है और मार्केट का चूंकि आगाज़ उसके ऊपर हुआ तो पहले मिनट से हमको ये बात का भरपूर अंदाज़ा हो गया कि मार्केट ने परफॉर्म करना है और इंशाल्लाह टारगेट को भी अचीव करना है। तो उसके बाद जो अटमोस्ट टारगेट आज के दिन का था 46,328 वो मार्केट ने अचीव किया। उसके बाद जो प्रॉफिट टेकिंग हुई वो काफ़ी अप्रोप्रिएट है, इतनी प्रॉफिट टेकिंग कोई ख़ास बात नहीं है। मार्केट स्टिल 170 पॉइंट के इजाफे के साथ बंद हुई है। फॉरेन फंड्स की आज वापस सेलिंग देखी गई, वरना पिछले 3 कंसिस्टेंट सेशन हमने देखे, मुसलसल उनकी इन्फ्लोज हमें नज़र आ रही थी। कोई बहुत बड़े नंबर्स तो नहीं आए, मगर ये है कि बहरहाल सेलिंग के बजाय बाइंग नज़र आ रही थी। तो आज हमें उनकी सेलिंग नज़र आई, जबकि लोकल फंड्स और इन्वेस्टर्स जो हैं उनकी इन्फ्लोज थी एज़ पर NCCPL वेबसाइट। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के लिए मैं आपको बता दूं, कराची का ग्रुप वो क्लोज़ हो चुका है। अब सिर्फ़ और सिर्फ हम लाहौर और इस्लामाबाद की रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। तो जो लोग भी लाहौर और इस्लामाबाद में इंटरेस्टेड हैं वो अपना नाम, नंबर और तफसील हमें भेज दें और अपना रिक्वेस्ट कर लें व्हाट्सएप नंबर पे। इंशाल्लाह हम प्री रजिस्टर कर लेंगे। अच्छा जनाब, न्यूज़ के हवाले से मैं देखूं तो अल्लाह का शुक्र है कोई बुरी ख़बर मुझे नज़र नहीं आती। इस वक्त अखबारात में अच्छी ख़बरें हैं। स्टील और सीमेंट की प्राइसेस हाई रहने की उम्मीदें हैं, तो इन सेक्टर्स में तेज़ी हो सकती है। और बाकी अगर हम दूसरे हवाले से भी ख़बरें देखें तो मूडीज़ का हमारे पास एक अच्छा व्यू आया है पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से। तो मामलात अल्लाह का शुक्र है बेहतरीन और बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। और कोविड-19 के बावजूद पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसमें कंसिस्टेंसी नज़र आ रही है। तो अल्लाह करे कि ये कंसिस्टेंसी बरकरार रहे और पाकिस्तान इसका फ़ायदा उठाए, क्योंकि एक गैप प्रोड्यूस हुआ है कोविड-19 की वजह से दुनिया में, ख़ास तौर पे एक्सपोर्ट करने वाली जो कंट्रीज़ हैं उनके बीच में आके पाकिस्तान अपनी जगह बनाने का ये बेहतरीन मौका है। तो इस वक्त क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों के साथ अगर पाकिस्तान अच्छा परफॉर्म करता है तो अल्लाह ने चाहा तो हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं बढ़ सकती हैं। अच्छा जनाब, पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज़ एज़ पर टेक्निकल चार्ट, तो कल क्या पॉसिबिलिटी है जनाब? आज का सेशन तो बेशक शदीद एक्साइटमेंट के साथ आगाज़ हुआ और काफ़ी सारे टारगेट्स हमने अचीव किए। और जिस तरह कल की कॉल में मैंने कहा था कि कुछ स्टॉक ऐसे हैं जो अब चले ही नहीं हैं, और अल्लाह का शुक्र है आज हमने उनको भी चलते हुए देख लिया और दे जस्ट स्टार्टेड अप। मतलब मैं ये कहूँगा कि उन्होंने अभी स्टार्ट लिया है, उनका सफ़र अभी पूरा नहीं हुआ। तो आप लोग जानते हैं मैं किन स्टॉक्स की बात कर रहा हूँ। यकीनन इसीलिए हम आपको कल मैंने आपको इशारा दिया था कि वी आर गोइंग टू स्विच अवर स्टॉक्स और हम फॉलो करेंगे उनको जिन्होंने अपना भरपूर परफॉर्म कर दिया है, उनसे हम बाहर निकलेंगे और जो अब परफॉर्म करने जा रहे हैं हम उनमें एंट्री लेंगे। मार्केट 400-600 पॉइंट ऊपर हो तो हर स्टॉक ऊपर होता है, कोई बड़ी बात नहीं होती। मगर बात यह है कि जब मार्केट नीचे होगी, जब थोड़ी बहुत करेक्शन लेगी,
اس وقت وہ کون سا اسٹاک کھڑا رہتا ہے، تو وہ وہی اسٹاک ہوگا جس نے اپنا اسٹارٹ ابھی لیا ہے. تو اس لیے میں نے آپ لوگوں کو یہ مشورہ دیا تھا، کیونکہ یہ بہترین موقع ہوتا ہے سوئچنگ کے لیے کہ آپ کو دونوں طرف سے فائدہ ہو رہا ہوتا ہے. تو خیر بہرحال اب سچویشن یہ ہے کہ مارکیٹ اگر 46,083 کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے تو ایک چھوٹی سی ڈپ لے کے مارکیٹ واپس اوپر آ جائے گی. ٹھیک ہے، یہ کل ہی انشاءاللہ ہو سکتا ہے، مطلب ریکور ہو جائے گی مارکیٹ اگر 46,083 کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے. ہاں 45,925 45,886 یہ جو لیول میں نے دیا ہے، اس لیول کو آپ سمجھ لیجئے کہ یہ بہت امپورٹنٹ لیول ہوگا ہمارے لیے. اگر مارکیٹ اس کو نہیں توڑتی تو مارکیٹ کل ہی ریکور کرے گی اور پھر آپ دیکھیں گے مارکیٹ اچھا پرفارم کرتی ہوئی نظر آئے گی آپ کو دوبارہ. ٹھیک ہے، اور دوسری طرف اگر مارکیٹ کا آغاز ہی ایکسائٹمنٹ کے ساتھ ہوتا ہے جیسا پچھلے 5 سیشن سے ہو رہا ہے، تو ظاہری بات ہے یہ جو 45,925 والی بات ہے یہ دوبارہ وائپ آف ہو جائے گی اور ہم آغاز کے ساتھ ہی مارکیٹ کو اوپر دیکھیں گے. اگر آغاز کے ساتھ ہم مارکیٹ کو اوپر دیکھیں تب ہمارا ٹارگٹ 46,558 ہے جو کہ انشاءاللہ اچیو ہو سکتا ہے. اور اگر آغاز کے ساتھ اگر 46,083 کے نیچے مارکیٹ ٹریڈ کرے تو پھر ہو سکتا ہے ہم 46,195 کو ٹارگٹ کریں اور ایٹ دا موسٹ 46,328. تو ہمارا جو اوپر جانے کا راستہ ہے تھوڑا کم ہو جائے گا. یہ چیزیں کو آپ کو تھوڑا سمجھنا پڑے گا کہ ویسے ہمارا ٹارگٹ جو ہے 46,558 ہے ایٹ دا موسٹ اور 46,328 ہے امیڈیٹ ٹارگٹ. یہ اس وقت ہوگا جب مارکیٹ 46,083 کے اوپر ٹریڈ کرتی ہے آغاز کے ساتھ. اگر 46,083 کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے تو کیا ہوگا؟ تب جناب ہم پہلے تو اپنے لانگس کو ٹارگٹ کریں گے، جو کہ میں ادروائز آپ کو مشورہ دے رہا ہوں. پری اوپن میں اپنے بائے جو ہے آپ ٹارگٹ کریں پری اوپن میں، کہ کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اتنی شارپ موو ہو کہ وہ پری اوپن میں ہی نیچے جا کے اوپر آ جائے، عین ممکن ہے. ٹھیک ہے نا، تو اس میں جن کی بائے لگی ہوئی ہوگی انہی کو مال ملے گا، سب کو تو نہیں ملے گا. ٹھیک ہے نا، تو میرا مشورہ یہ ہوگا کہ پری اوپن میں ہی جو اسٹاکس آپ کو بائی کرنے ہیں جن کے بارے میں آپ کو بتایا جاتا ہے ان کو آپ پری اوپن میں ہی بائی لگا دیں. ان کی اسٹاپ لاس آپ کا 45,886 کا ہے. یہ وہ لیول ہے 45,925 886 کا جس کے بارے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی بتایا کہ اس کے نیچے مارکیٹ ٹریڈ کرے تو مارکیٹ میں ایگزاسشن کی پاسبلٹی ہے. یہاں تک مارکیٹ کو میں ایگزاسشن کا نام بھی نہیں دے رہا، حالانکہ مائنس ہو رہی ہے مگر دیٹ از گوئنگ ٹو بی اے نارمل پروفٹ ٹیکنگ اور مارکیٹ ریکور کرے گی. ہاں 45,886 کے نیچے اگر اس نے ٹریڈ کیا تو پھر مارکیٹ ایگزاسشن لے گی اور پھر اس کے بعد اگر ایگزاسشن لیتی ہے تو ہمارے پاس پریشانی کی ہمیں پھر بھی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس سپورٹس بڑی اچھی ہیں. 45,595 560 45,389 45,293 یہ تمام سپورٹ ایسی ہیں جو مارکیٹ کو مطلب بیئرس کو بہت پرابلم دیں گی اور مارکیٹ کو واپس لے کر آئیں گی. فرق یہ پڑے گا کہ پھر مارکیٹ کو 1-2 سیشن یا 2 سے 3 سیشن لگ جائیں گے اوور آل ریکوری میں. تو بہرحال اس وقت اگر آپ اوور آل سچویشن دیکھیں تو مارکیٹ از انڈر فل کنٹرول آف بلز اور the bulls are eager for achieving some more targets in market اور that is going to be those new جو سٹاکس ہیں جو آپ کو دیے گئے تو ان پہ فوکس کیجئے. آج مارکیٹ کے دوران بھی میں نے آپ کو سٹاک دیے ہیں، ٹیلی گرام گروپ پہ بھی میں اپڈیٹ کر رہا ہوں کنٹینیوسلی، تو آپ لوگ ان سٹاکس پہ بھی توجہ دیں. یقینی طور پہ وہ بھی اوپر جا سکتے ہیں اور ان میں سے کچھ تو ایسے ہیں جنہوں نے آج ٹارگٹ اچیو بھی کر لیا ہے اور مزید کوشش کروں گا کہ آپ کو نئے اسٹاک اگر ایسے نظر آئیں تو دوں. تو بہرحال بہت شکریہ آپ لوگوں کا. اس کال کو اپنے دوستوں احباب اور گروپس میں شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو ہٹ کیجئے. اگر کوئی انڈیکس کے حوالے سے سوال ہے تو یو آر موسٹ ویلکم ٹو آسک آن یوٹیوب. وہاں پر جو کمنٹ باکس ہوتا ہے اس میں آپ سوال پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو جواب ملے گا. شکریہ، اللہ حافظ.